औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरजहुम। नाज़रीन मोहतरम अस्सलाम अलैकुम। तफसीर नूर के इस प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहते हैं। नाज़रीन अल्हम्दुलिल्लाह अब तक हमने सूरह अंबिया की 57 आयतों की तफसीर को जान लिया है और आज मज़ीद कुछ नई आयतों की तफसीर के साथ आपकी खिदमत में दोबारा हाजिर हुए हैं। तो आइए चलते हैं आज के इस एपिसोड की 3 आयतों की तफसीर को जानने के लिए। आइए पहले उसकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। किताबुन अंज़लनाहु इलैका मुबारकुन लियद्दब्बरू आयातिही वलियतज़क्कर उलुल अलबाब। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम فجعلهم جذاذا إلا كبيرا لهم لعلهم إليه يرجعون قالوا من فعل هذا بآلهتنا إنه لمن الظالمين قالوا سمعنا فتى يذكرهم يقال له إبراهيم चुनांचे इब्राहिम ने उन बुतों को टुकड़े टुकड़े कर दिया सिवाय उनके बड़े बुत के ताकि वो उसकी तरफ रुजू करें। वो कहने लगे जिसने हमारे माबूदों का ये हाल किया है यकीनन वो जालिमों में से है। उनमें से कुछ ने कहा हमने एक जवान को उन बुतों के बारे में बातें करते हुए सुना है जिसे इब्राहिम कहते हैं। दोस्तों इन आयात की तिलावत और तर्जुमे को सुनने के बाद अब आइए इन आयात के नुकात पर गुफ्तगू करते हैं। एक दिन जब सब लोग शहर से बाहर चले गए हजरत इब्राहीम अलैहिस्सलाम भी उनके हमरा थे। फिर आप किसी उज़्र की वजह से वापस शहर चले आए और उन फुर्सत के लम्हात में अपने हदफ को अमली जामा पहना दिया और तमाम बुतों को तोड़ दिया। कलमे जुज़ाज़ा के मानी टुकड़े टुकड़े होना है। अगरचे पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतेह मक्का के दिन मक्के की हुदूद में 360 बुतों को तोड़ा था, लेकिन आपके साथ आपका लश्कर इस काम में आपका साथ दे रहा था। लेकिन इब्राहीम अलैहिस्सलाम इन तमाम बुतों को गिराने में तने तन्हा थे। अगर इब्राहीम अलैहिस्सलाम बड़े बुत को तोड़ देते तो शायद अपने हकीकी हदफ को न पा सकते, नतीजा उल्टा हो जाता, गौर और फिक्र वाली बात बाकी न रहती। इल्ला कबीर लहुम। दोस्तों अब आइए देखते हैं कि इन आयात में हमारे लिए क्या अहम पैगाम बयान हुआ है। पैगाम नंबर 1, बुत शिकनी इलाही पैगम्बरों के हकीकी फ़राइज़ में से है। फ़जअलहुम जुज़ाज़ा। नंबर 2, अगर हक़ बात और मौइज़ा कारीगर साबित ना हो तो फिर इनक़लाब बर्पा कर देना चाहिए। फ़जअलहुम जुज़ाज़ा। नंबर 3, जिस्मानी कुदरत व जसारत एक काबिल क़द्र चीज़ है, कमज़ोरी व बुज़दिली एक नक़्स व ऐब है। फ़जअलहुम जुज़ाज़ा। नंबर 4, उमूमी अफ़कार की बेदारी और शिर्क के ख़ात्मे के लिए कीमती अशिया का तलफ़ करना लाजिम हो जाता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के ज़माने के बुत और सामरी का गौसाला कीमती चीज़ें थी। फ़जअलहुम जुज़ाज़ा। नंबर 5, बुत एहतराम व मिल्कियत की हुदूद में नहीं आ सकते, उनका तोड़ना जायज़ है। फ़जअलहुम जुज़ाज़ा। नंबर 6, बड़े बुत बुत परस्तों की निगाह में कीमती होते हैं, लेकिन मुआहिदीन की निगाह में उनकी कीमत नहीं है। कबीर अल्लहुम। नंबर 7, बुतों की तोड़ फोड़ आज़ादी फ़िक्र का मुकद्दमा थी और जहनों में सवालात के उठने का सबब थी। लहुम लअल्लहुम इलैहि यरजिऊन। नंबर 8, इन्हिराफी अक़ीदा इंसान को इन्हिराफी फैसले पर मजबूर करता है। इन्नहु लमिनज़्ज़ालिमीन। कभी इंसान इस तरह सुक़ूत करता है कि जुल्म व बर्बरियत शिर्क को हक़ समझ बैठता है और रोशन तरीन हक़ाइक़ यानी तौहीद को जुल्म ख्याल करता है। नंबर 9, काफिरों ने इब्तिदा में हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को जालिम मशहूर किया ताकि आसानी के साथ उनसे इंतकाम ले सकें। लमिनज़्ज़ालिमीन। नंबर 10, मुकाबले की फरियाद और हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के जुल्म की बात हर तरफ फैल गई थी। समिअना। नंबर 11, नौजवान राह हक मजबूत कर सकते हैं। समिअना फतन। नंबर 12, हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम बुत शिकनी से कब्ल बुतों के खिलाफ अपने पैगाम से ज़मीन हमवार कर चुके थे। यज़कुरुहुम। नाजरीन आज के इस एपिसोड की आखिरी 3 आयतों की तफसीर को जानने के लिए आइए चलते हैं पहले उनकी तिलावत और तर्जुमे को सुनते हैं। कौम के बड़े कहने लगे इसे सबके सामने पेश करो ताकि लोग इसे देख लें। उन्होंने कहा ए इब्राहिम, क्या हमारे माबूदों का ये हाल तुमने किया है? इब्राहिम ने कहा बल्कि उनके इस बड़े बुत ने ऐसा किया है।
ان سے پوچھ لو اگر یہ بولتے ہوں۔ تلاوت اور ترجمے کو سننے کے بعد اب آئیے ان آیات کے نکات کو جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ نمرودیوں کا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو لوگوں کے سامنے پیش کرنا اور گواہی لینا ایک سازش تھی کہ کسی طرح ان کے قتل کا بہانہ ہاتھ آ جائے۔ فَأْتُوا بِهِ عَلَىٰ أَعْيُنِ النَّاسِ لَعَلَّهُمْ۔ سوال: حضرت ابراہیم علیہ السلام کا یہ فرمانا کہ بڑے بت نے ایسا کیا ہے، کیا یہ جھوٹ نہیں ہے؟ اگر ہے تو پھر اس کی توجیہ کس طرح ہوگی؟ کیونکہ حضرت ابراہیم علیہ السلام پیغمبر اور معصوم ہیں، آپ کسی صورت میں جھوٹ نہیں بول سکتے۔ جواب: تفسیر میں مختلف نظریات پیش کیے گئے ہیں، ان میں سے چند یہ ہیں۔ نمبر 1، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ نہیں کہا تھا، اگرچہ آپ نے اس عمل کی نسبت بڑے بت کی طرف دی تھی کیونکہ قرینہ بھی موجود ہے، اور آپ کا اس بات سے جو مقصد تھا وہ حقیقی نہ تھا، کیونکہ آپ نے اس طریقے سے ان کے عقائد باطلہ پر ایک ضرب شدید لگائی تھی، اس لیے یہ جھوٹ نہ تھا، کیونکہ جھوٹ وہ ہوتا ہے جہاں کلام کے ساتھ قرینہ موجود نہ ہو۔ اس طرح اگر کوئی احمق شخص آئے تو کوئی مذاق کرتے ہوئے کہہ دے کہ بو علی سینا آیا ہے تو یہ جھوٹ نہ ہوگا۔ نمبر 2، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے توریہ سے کام لیا تھا اور ان کی کبیرہم سے مراد خدا کی ذات تھی۔ جیم، حضرت ابراہیم علیہ السلام نے جھوٹ بولا، لیکن کچھ موارد میں جھوٹ بولنا جائز ہے، جیسے اصلاح ذات البین کہ اس میں حکم مصلحت کے تابع ہوتا ہے۔ مصلحت اس میں یہ ہوتی ہے کہ حضرت اپنی اس گفتگو سے ان کی سوئی ہوئی فکروں کو بیدار کرنا چاہتے تھے۔ نمبر 4، یہ خبر بتوں کے نطق کے ساتھ مشروط تھی، یعنی اگر بت بول سکتے ہیں تو پھر اس بڑے بت نے یہ کام کیا ہے، جیسے کہ ایک بوڑھا آدمی کہتا ہے اگر زمین پر کوئی گھاس وغیرہ نہیں ہے تو میں ابھی بچہ ہوں، یعنی جب گھاس موجود ہے تو میں بچہ نہیں ہوں۔ دوستو، ابھی آپ نے نورانی آیتوں کے نکات کو جانا، اب آئیے ان آیات کے پیغامات کو بھی جاننے کی کوشش کرتے ہیں۔ پیغام نمبر 1، بت پرست بھی جرم کو یقینی ثابت کرنے کے لیے اور اپنے منصوبے کو مکمل کرنے کے لیے اور قضاوت کے لیے لوگوں کی گواہی پر اعتماد رکھتے ہیں۔ لعلہم یشہدون۔ نمبر 2، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے کارنامے کی عظمت کا اندازہ اس بات سے لگایا جا سکتا ہے کہ بت پرست بھی مجبور و ناچار ان کی تعظیم کر رہے ہیں۔ گزشتہ آیات میں آیا ہے یقال لہ ابراہیم کہ اس میں گمنامی اور حقارت سے ان کی حکایت کی گئی ہے، لیکن اس آیت میں یقال لہ ابراہیم کے بجائے ان کا نام لیا، کیونکہ نام سے خطاب اور بزرگی اور شناخت و تعارف کی علامت ہے، یا ابراہیم۔ نمبر 3، خرافات کو طعن و تشنیع کا نشانہ بنانا لازم ہے، بل فعلہ کبیرہم۔ نمبر 4، فلم سازی نمائش کے لیے اس وقت پسندیدہ کام ہے جب اس سے اذہان کو بیدار کیا جائے، فجعلہم جذاذا بل فعلہ کبیرہم۔ تو دوستو، آج کے اس ایپیسوڈ میں ہم نے جانا کہ جناب ابراہیم نے جھوٹ نہیں کہا، بلکہ خرافات اور باطل کو طعن و تشنیع کرنا لازم ہے۔ تو دوستو، یہ تھا ہمارا آج کا پروگرام، امید کرتے ہیں آپ کو پسند آیا ہوگا۔ انشاءاللہ کل پھر ملاقات ہوگی کچھ نئی آیتوں کی تفسیر کے ساتھ، تب تک کے لیے خدا حافظ، فی امان اللہ۔ سبیل قرآن، قرآنی سماج کی پہچان۔